جی, अस्सलाम वालेकुम। आज ये एक छोटा-सा प्रोग्राम जो है, प्रोग्राम क्या, ये एक मैसेज है हमारी जो कम्युनिटी है यहाँ पर जो रहती है, पाकिस्तान से, आज़ाद कश्मीर से जो यहाँ पर आए हुए हैं लोग, उनके लिए। क्योंकि हम इस कम्युनिटी में रहते हैं, एक अरसा हम यहाँ रह रहे हैं एक अरसे से। और हमारी यहाँ पर जो कम्युनिटी है, जो बुज़ुर्ग लोग हैं, उनकी अद्वियात जो हैं, वो हमें फ्री मिलती हैं, और जो हमारे लोग यहाँ पर अनएम्प्लॉयड हैं, उनको बेनिफिट भी मिलते हैं और अद्वियात भी फ्री मिलती है। लेकिन हमने कभी ये नहीं सोचा कि हमारा इतना ख्याल रखती है ये हुकूमत और NHS, नेशनल हेल्थ सर्विस जो है, तो हमारा भी कुछ फ़र्ज़ बनता है कि इस कम्युनिटी को हम कुछ वापस करें, ताकि हमारे साथ ये जो यहाँ की होस्ट कम्युनिटी है, उनको भी पता चले कि ये लोग यहाँ पर रह रहे हैं, और ये बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन जो है वो करते हैं हमारी NHS के लिए। इसके लिए मैंने आज दावत दी है जनाब यसद तमन्ना साहब को, जो कि एक शायर भी हैं और जर्नलिस्ट हैं। उनसे हम बातचीत करेंगे कि ये जो ख्यालात हैं हमारी कम्युनिटी तक पहुंचने चाहिए कि वी शुड गिव बैक टू आवर कम्युनिटी वेयर वी लिव। तो मैं उनको वेलकम कहता हूँ। जी, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जनाब, कैसे मिजाज हैं? जी, अल्लाह का शुक्र है। जैसे भाई पता नहीं आपके क्या ख़्यालात हैं, लेकिन मैं तो समझता हूँ कुछ हमारे दोस्त यहाँ पर शेफील्ड में भी ऐसे हैं जो कहते हैं कि ये होना चाहिए, लेकिन वो आकर बात नहीं करना चाहते। तो मैंने सोचा आपसे बात करूँ कि आप भी एक अरसे से यहाँ पर रह रहे हैं, मैं भी एक बहुत अरसे से यहाँ पर रह रहा हूँ, और हमारी जो नेशनल हेल्थ सर्विस है यहाँ की, जो हमारी मसाजिद हैं, वो एक ऐसा रोल अदा करे, और हमारी कम्युनिटी जो है वो भी इसमें भरपूर हिस्सा डाले कि हम हर जुम्मे को मस्जिद के लिए फ़ंड इकट्ठा करते हैं। अब जैसे हमारी शेफील्ड में तकरीबन 35 मसाजिद हैं, और अगर हम 200 पाउंड 300 पाउंड भी एक मसाजिद एक जुम्मा जो है महीने में, वो हम नेशनल हेल्थ सर्विस को कंट्रीब्यूट करें, तो मैं समझता हूँ कि एक कसीर रकम जो है वो जमा हो सकती है, और हमारी जो यहाँ की लोकल कम्युनिटी है वो भी इसको अप्रिशिएट करेगी, और नेशनल हेल्थ सर्विस जो है वो भी अप्रिशिएट करेगी। आप इसके बारे में क्या समझते हैं कि हमारी कम्युनिटी को कितना इसमें हिस्सा लेना चाहिए, और क्या ये जो किसी दोस्त ने कहा था कि ये होना चाहिए, आपका क्या ख्याल है कि हमारी मसाजिद जो हैं वो कितना रोल इसमें अदा कर सकती है? देखिए, हमारे मसाजिद, आपने बहुत अच्छी तजवीज़ दी है। मुझे बहुत खुशी हुई है देख के, सुन के कि इस किस्म का आपके ज़हन में। देखें, ये अगर हम इस बात को 1450 साल पहले ले जाए ना, तो मक्का से मदीना जो लोग हिजरत करके आए थे, वो ज़ाहिर है दूसरे मामलात में आए थे, लेकिन वहाँ की जो होस्ट कम्युनिटी थी, जो मदीना के लोग थे, उन्होंने बेमिसाल इशार किया था अपने आने वालों के लिए। और यहाँ आप देख लीजिए कि हम लोग यहाँ पे, लोग यहाँ से 40, 50, 60, 70 साल, मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ कि जिनकी 100 साल पहले यहाँ आए थे, मतलब पाकिस्तान बनने से भी पहले, और उसके बाद वो यहाँ रह रहे हैं। और फिर ये भी बात ज़हन में रखिए कि आप जिस कम्युनिटी में रह रहे हैं, आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप उसको पे बैक भी करें। इसमें कोई जी, शक नहीं है कि हमारे डॉक्टर्स ने नेशनल हेल्थ में बहुत काम किया है, बहुत खिदमत की है, लेकिन वो एक अलग पहलू है। जी, जी, हमारी बिल्कुल। जो कम्युनिटी है, जो हमारे आम लोग हैं, जो पाकिस्तानी हैं, कश्मीर के हैं, या जो दूसरे लोग हैं, उनकी ज़िम्मेदारी और ज़्यादा भी हो जाती है, क्योंकि उनके पास अगर पैसे हैं तो वो पैसे का इशार, देखिए पाकिस्तान से लोग आते हैं, चैरिटी जमा करते ही हैं ना। जी, अच्छा, बिल्कुल वो कर। देखें, हर रोज़ आप अखबार में, रिसालों में, या टीवी पे देखते हैं कि फलां कम्युनिटी ने डिनर किया, फलां कम्युनिटी ने मौसीकी का प्रोग्राम किया, फलां ने ये किया, वो किया। इससे होता क्या है कि यहाँ के पैसे, इसमें कोई शक नहीं कि आपने पैसे पाकिस्तान भेजे हैं, आपको एक तसल्ली होती है कि होम कंट्री है। जिस तरह से आपको अपने वतन की फ़िक्र होनी चाहिए, इसी तरह से आपको उस मुल्क की भी फ़िक्र होनी चाहिए जिसमें आप रह रहे हैं, जिसमें आप रहते रहे हैं, और जिसमें आपकी आइंदा नस्लों ने रहना है। ये बहुत अच्छा होगा कि हम नेशनल हेल्थ के साथ इस किस्म का कोऑर्डिनेशन करें, और उनके फंड्स में, देखें, ये कोई बहुत बड़ी रकम शायद ना हो, लेकिन इससे होस्ट कम्युनिटी को एक मैसेज जाएगा कि हम अपने आप को उस कम्युनिटी का हिस्सा समझते हैं, और हम भी कुछ करना चाहते हैं इस कम्युनिटी के लिए,
میں نے پہلے بھی شاید کسی کو یہ مثال دی تھی کہ مطلب آپ ہاسپٹل پہ چلے جائیں، وہاں پہ انگریز بوڑھے بوڑھے انگریز جو ہیں وہ جو مریضوں کی بگیاں چلا رہے ہوتے ہیں اور لوگوں مریضوں کو والنٹیئر ہوتے ہیں. بالکل جی اچھا جی والنٹری ٹائم دیتے ہیں. ہمیں ٹائم بھی دینا چاہیے، ہمیں پیسے بھی دینا چاہیے، ہمیں ایفرٹ بھی کرنا چاہیے. وہاں جو ریسٹورینٹ ہوتے ہیں ہاسپٹلس میں وہ بھی سارے والنٹری ہوتے ہیں، اور وہاں پہ جو لوگ کھڑے ہوتے ہیں وہ مطلب وہ پیسے نہیں لیتے. لیکن دیکھیں کتنا اچھا کام ہے کہ جو آپ کمیونٹی کو پے بیک کر رہے ہیں کسی بھی شکل میں. کوئی چیریٹی شاپ میں کھڑا ہو جاتا ہے یا کوئی ہاسپٹل میں جا کے کھڑا ہو جاتا ہے، کوئی خدمت کر جاتا ہے، کسی کو کوئی وہاں کے ڈائریکشن ہی دے دیتے کہ آپ نے بلڈ چیک کرانا ہے تو ادھر چلے جائیں، آپ نے یہ کرنا ہے تو وہ چلے جائیں. یہ بہت اچھا ہے. اگر ہماری مساجد اس میں کوئی حصہ ڈالنا چاہیں تو مساجد کی اپنی بھی ویلیو میں اضافہ ہوگا، اور پھر ہماری جو نوجوان نسل ہے جو یہاں پہ پڑھی لکھی ہے اس کو بھی ایک راستہ ملے گا، ان کو بھی سر اٹھا کے چلنے کا موقع ملے گا، اور ان کو بھی یہ بات فیل ہوگی کہ ہماری مساجد جو ہے صرف خدا نہ خاصہ مسائل ہی پیدا نہیں کرتی ہیں، وہ وسائل بھی پیدا کر کے اور اس کے لیے کچھ بندوبست کر سکتی ہیں. یہ بہت اچھی تجویز ہے. میں بالکل 100% اس کی فیور ہوں. چلیں یوسف بھائی، آپ کے ٹائم کا بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. اور میں امید کرتا ہوں یہ جو آپ کی طرف سے یا میری طرف سے یہ جو میسج جا رہا ہے اس کو ہماری جو کمیونٹی ہے خواہ وہ لوکل ہوں یا آپ بھی اس کو آگے شیئر کیجیے گا تاکہ وہ اس پر عمل کریں، اور یہاں کی جو ہوسٹ کمیونٹی ہے اس کو پتہ لگے کہ یہ مسلمان جو ہیں یہاں پر پاکستانی جو آئے ہوئے ہیں، ہمارے مسلمان بھی ہیں پاکستان سے، کرسچن بھی لوگ آئے ہوئے ہیں. جو پاکستانی کمیونٹی اور کشمیری کمیونٹی ہے وہ کنٹریبیوٹ کر رہی ہے اینڈ دے آر پیئنگ بیک ٹو دا کمیونٹی. انٹیگریشن جتنی زیادہ انٹیگریشن کریں گے، ایک دوسرے کے جو اگر غلط فہمیاں ہیں یا کسی قسم کے مسائل ہیں ان کو دور کرنے میں بھی آپ کو سہولت ہوگی. یہاں پہ لندن میں ایک ٹاور پہ آگ لگ گئی تھی، رمضان کا مہینہ تھا، تو وہاں وہ سارے بلیک کمیونٹی تھی کہ جو وہاں وہ پھنسی ہوئی تھی. اس کے بعد نیچے جو تھے اتفاق سے یہ آگ جو لگی تھی وہ اس وقت لگی تھی جب وہ سحری کا وقت ہونے والا تھا. تو مسلمان بچے لڑکے جو تھے انہوں نے بہت جان ماری، اور مجھے بعد میں وہ ویڈیو دیکھنے کا اتفاق ہوا کہ وہ جو بلیک کمیونٹی کی عورتیں اور مرد اتنا اپریشیٹ کر رہے تھے مسلمانوں کو کہ انہوں نے ہمارا خیال رکھا ہے. دیکھیں یہ ہمیں کمیونٹی یہاں پہ رہ رہے ہیں، آپ مسلمان بن کے رہیں، کرسچن بن کے رہیں یا سکھ عیسائی، لیکن آپ کو کم از کم کمیونٹی کے ساتھ ایک تعلق، ایک ورکنگ ریلیشن شپ کم از کم تو رکھنی پڑے گی نا. اس کے بغیر تو چارہ نہیں. آپ جتنا ان کے ساتھ اور یہ ہماری کامن گراؤنڈ ہے. مطلب ہیومینٹی جو ہے یہ کسی ایک مذہب کی یا کسی ایک کمیونٹی کی میراث نہیں، یعنی ہم سب کی ملی جلی میراث ہے، اور جتنا ہم اس میں گڑ ڈالیں گے یہ اتنے زیادہ میٹھا ہوگا. جی بہت بہت شکریہ یوسف بھائی، تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ جناب. اللہ حافظ جی، بہت بہت شکریہ جی. میں تو ہمیشہ سے یہ کہتا ہوں، لیکن ہمارے دوست ہیں یہاں پر شیفیلڈ میں، وہ بھی انہوں نے کہا تھا کہ جی اس قسم کا ایک میسج جو ہے وہ کمیونٹی میں جانا چاہیے تاکہ ہماری کمیونٹی جو ہے وہ آگے آئے، اور جو NHS ہے یہاں کی اس میں اپنا کنٹریبیوشن جو ہے وہ مطلب کہ ڈونیٹ کرے، جو بھی وہ ڈونیٹ کر سکتے ہیں، جو بھی انڈیویجولی کرتے ہیں. لیکن اگر ہم مہینے میں 4 جمعے جو ہیں اس میں سے ایک جمعے کی جو کلیکشن ہے، جو فنڈ ہے جو آتا ہے، وہ اگر ہم ڈونیٹ کریں ٹوورڈز NHS تو میں سمجھتا ہوں کہ جو یہاں کی ہوسٹ کمیونٹی ہے دے ول ریئلی اپریشیٹ، اور وہ یہ سوچنے پہ مجبور ہوں گے کہ یہ کمیونٹی جو ہے یہ کتنی اچھی کمیونٹی ہے. امید ہے کہ اس میسج کو آپ ایکسیپٹ کریں گے اور اس پر عمل بھی کریں گے. بہت بہت شکریہ.